आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो ऐसा इंशाअल्लाह ताला आपके लिए इन्फॉर्मेटिव वीडियो है जिसमें अगर आप पर जादू है, बंदिश है, रुकावट है, तो आपको ये 5 ख्वाब आपको ज़रूर आते हैं। आपको बेशक बहुत से ख्वाब आते होंगे, लेकिन आपको नहीं पता कि अगर आपके ख्वाब में ये 5 चीज़ें आती हैं तो आपको इस चीज़ की तरफ इशारा दिया जा रहा है कि आप पर बेशक जादू हो चुका है। अल्लाह ताला की निशानियों में से जो बहुत सी अल्लाह ताला ने जो अपने इन मोमिनीन के लिए जो एक बिशारतें रखी हुई हैं, उसमें जो ख्वाब है वो नेमत खुदाबंदी में से है। अगर अल्लाह ताला आपको कुछ दिखाते हैं सच्चे ख्वाब के ज़रिए तो वो बिशारतों में से होता है, जब अल्लाह ताला आपको बताना चाहते हैं। और बेशक नेक जो लोग हैं उनको अल्लाह ताला मुबश्शिरात खुदाबंदी से नवाजते रहते हैं। तो आपने इंशाल्लाह गौर और तवज्जो से सुनना। अगर आप ये 5 चीज़ें अपने ख्वाब में मुसलसल देखते हैं या कभी भी आपने देखी हैं, तो इसका मतलब है कि आप पर जादू, बंदिश या रुकावट का वार हो चुका है। तो वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनिएगा। उससे पहले मैं गुजारिश करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। बहुत से लोग ऐसे हैं उनको औलाद नहीं होती है, तो उनके हवाले से भी इंशाअल्लाह ताला ये वजीफ़ा बहुत ख़ास है। अगर 5 चीज़ें वो भी ख्वाब में देखते हैं तो इसका मतलब है कि उनके बंदिश रुकावट है, और उसको जो इंशाल्लाह इलाज में इसका एंड में ज़िक्र करूँगी, अगर वो कर लेते हैं तो अल्लाह करीम उनको औलाद की नेमत से नवाजते हैं। अगर आप पर जादू है तब भी इंशाल्लाह आप ये इलाज इंशाल्लाह इसका ज़रूर कीजिएगा, अल्लाह करीम आप पर मेहरबान होंगे। आपने सुना होगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक सही बुखारी शरीफ की ये हदीस है और मुस्लिम शरीफ की भी ये हदीस है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, बिशारतों के सिवा कोई चीज़ बाकी नहीं रही। यानी वही का सिलसिला मुनक़ते हो गया है, लेकिन अल्लाह करीम ने बिशारतों का सिलसिला जारी रखा है। सहाबा ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, बिशारतों से क्या मुराद है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सच्चा ख्वाब। आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सच्चा ख्वाब नबूवत का 46वां हिस्सा है। इस हदीस शरीफ में मालूम हुआ कि सच्चा ख्वाब रोया सालिहा अलूम नबूवत का एक जुज़्व है और इल्म नबूवत जो है वो बाकी है। अंबिया कराम की आमद का सिलसिला बेशक ख़त्म हो चुका है, लेकिन अल्लाह ताला जो सच्चे ख्वाबों के ज़रिए हमें मुतला करते हैं आने वाले हालात से, या जो हमारे साथ बीत रहा है अल्लाह ताला उससे मुतला करते हैं। बेशक ख्वाब जो है वो 3 किस्म के होते हैं। एक मुबश्शिरात खुदाबंदी से होता है जो सच्चे ख्वाब हैं। दूसरा जो है वो शैतान के ज़ेर असर होते हैं, जब बाज़ औक़ात हमें कुछ ऐसे ख्वाब आ रहे होते हैं लेकिन असल में वो शैतान की तरफ से होता है जो हमें बहकाना चाहता है। तीसरा वो है जो हदीस नफ्स यानी ज़हनी और दिमागी ख़यालात का अक्स है, जो हम सोचते हैं, जो हम देखते हैं सारा दिन, वही हमें ख्वाब में नज़र आना शुरू हो जाता है। सबसे पहले तो ख्वाब में अगर आप ओले देखते हैं, ज़ालाबारी देखते हैं, ओले देखते हैं, तो ये जो ख्वाब है ये अज़ाब की तरफ इशारा करता है और दर्द में मुब्तला होने की निशानी है। अगर किसी इंसान ने बेमौसम आसमान से ओले बरसते हुए देखे हैं या बर्फ़बारी देखी है, तो ये इस साहिब ख्वाब के मर्ज़ में मुब्तला होने के लिए और सेहतयाब ना होने की तरफ इशारा है। और ये इस तरफ भी इशारा है कि उस पर बहुत सख्त किस्म का जादू जो है वो चला हुआ है। इसी तरह से बाज़ औक़ात ऐसे लोग जब बर्फ़बारी के मौसम में बर्फ़बारी देखते हैं तो वो गम और अंधों के ख़त्म होने और दुश्मन और हासिदों के ज़लील होने की दलील है। अगर बर्फ़बारी या बारिश का मौसम है तब अगर आप ओले देख रहे हैं तो ये ख़त्म होने की निशानी है, लेकिन अगर बेमौसम आप देख रहे हैं तो ये आप पर सख्त किस्म के वार के होने की निशानी है। अगर आप ख्वाब में ओले देखते हैं तो ये ज़रर की अलामत है कि आपको नुकसान जो है वो पहुंचने वाला है या पहुंच चुका है, आप पर जादू चल गया है और ये आपको नुकसान पहुंचा कर रहेगा। इसी तरह से अगर ओले फसलों पर आप देख रहे हैं तो ये आपके मकानात को नुकसान होने पर, माली नुकसान होने पर और आपके बीमारी में मुब्तला होने की तरफ इशारा करता है। तो ओले देखना आपको, अगर आप ख्वाब में मुसलसल ओले देख रहे हैं तो ये आपको जादू की तरफ इशारा करता है कि आप पर जादू है। इसी तरह से अगर आप अज़दा या बड़ा सांप देखते हैं, इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अज़दा ख्वाब में देखना ये भारी दुश्मन का देखना है और दुश्मन कुव्वत वाला है और इसकी तरफ इशारा करता है। अगर देखा कि वो अज़दा जो है वो इसके बुज़ुर्गों से मिलेगा तो ये अज़दा जो है इसके साथ जंग भी कर रहा है, तो वो दुश्मनों से जंग करेगा
اور ان کے خلاف مقابلہ کرے گا۔ ایسا دشمن جو آپ پر جادو وغیرہ کروا رہا ہے تو انشاءاللہ اللہ کریم آپ کو توفیق دیں گے کہ آپ اس کے ذریعہ سے اللہ تعالیٰ کی مدد سے انشاءاللہ تعالیٰ اس سے نجات پائیں گے، دشمن آپ سے بے خوف ہو جائے گا اور آپ جو ہے وہ دشمن سے انشاءاللہ اس عمل کے ذریعے دشمن کو ہلاک کر پائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کے ساتھ جو خواب کا سلسلہ رکھا ہے یہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ اسی طرح سے اژدہا اگر آپ دیکھتے ہیں تو یہ آپ کو دیکھنا اہل و عیال کی طرف سے آپ کے کوئی ایسا قریبی انسان ہے جو آپ سے عداوت یا دشمنی رکھتا ہے، اور اس کی تعبیر زیادہ حسد کرنے والے شریر قسم کے پڑوسی سے بھی کی جاتی ہے، اور اس کے جو ایسی اس کی تعبیر ہے کہ آپ کو بہت جلد جو ہے وہ آپ کسی کا لقمہ اجل بننے والے ہیں، لقمہ اجل بننے والے ہیں۔ تو آپ اس سے حفاظت کا انشاءاللہ یہ عمل جو میں اینڈ میں آپ سے ذکر کروں گی آپ نے وہ بھی غور سے ضرور سننا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کتا دیکھتے ہیں خواب میں تو یہ کتا جو ہے وہ بے باک شخص کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ خواب میں اگر کتا بھونکتا ہوا دیکھتے ہیں تو یہ بھی کمینے خصلت والے انسان کی طرف اشارہ ہے جو آپ کا دشمن ہے اور آپ کو بقدر نقصان پہنچانے والا ہے، یا آپ کے اوپر جادو کرتا ہے اور آپ کو کسی نہ قسم کی طرح سے آپ کو ذلیل دیکھنا چاہتا ہے، یا وہ آپ کو کسی نہ قسم سے نقصان پہنچانا چاہتا ہے۔ تو یہ جو کتا ہے یہ ظالم دشمن کی نشانی ہے۔ اسی طرح سے کتا کسی بھی قسم کا آپ دیکھتے ہیں تو وہ آپ کے قریبی دشمن کے نشانی کی طرف اشارہ کرتا ہے، کیونکہ کتا جو ہے وہ اکثر اس کو پالتو کہا جاتا ہے اور یہ وفادار بھی ہوتا ہے۔ تو اکثر وہ لوگ جو آپ کے بہت قریب ہیں تو اس کی طرف اشارہ ہوتا ہے کہ وہ قریبی لوگ ہی آپ پر جادو وغیرہ کروا رہے ہیں۔ تو یہ جو خواب میں دیکھنا یہ غم لاحق ہونے کی دلالت ہے، اور آپ کے دشمن جو ہے وہ آپ پر وار کر رہے ہیں اور آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو یہ جو ہے خواب میں دیکھنا آپ کے اوپر جادو کی علامت کا اشارہ ہے۔ اسی طرح سے اگر آپ خواب میں آپ آگ دیکھتے ہیں، ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں خواب میں شرارہ آتش دیکھنا یہ بری بات ہے، جو اس کو پہنچے گی، اس کو آگ اس کے شرارے اس بے قیاس اس سے جو ہے وہ اس کو نقصان پہنچائے گی اور کسی نہ کسی کی قسم کی بلا میں سخت مصیبت میں گرفتار ہونے کی طرف اشارہ ہے۔ اور آگ جو ہے وہ اس طرح سے ہے کہ اس سے فتنہ اٹھے گا اور آپ کو نقصان پہنچے گا۔ اور اگر آپ آگ دیکھتے ہیں اور آپ دیکھتے ہیں کہ اس کے شرارے جو ہیں وہ لوگوں میں گرتے ہیں تو اس کے ذریعہ سے آپ کے ارد گرد کے لوگوں کو بھی نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہے، اور آپ کے طرف اس کی طرف اشارہ ہے کہ آپ کو جو لوگ ہیں وہ آپ کے دشمن جو ہے وہ آپ کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے، کیونکہ حضرت جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ خواب میں آگ دیکھنا 25 وجہ پر ہے: فتنہ، جنگ، فساد، خوف، خصومت، بری باتیں، کام سے منع، بادشاہ کا غصہ، عذاب، نفاق، بے راہی، علم و حکمت اور مصیبت، جلنا اور تعاون، آبلہ اور مال حرام، اور اس کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ تو یہ ہر طرح سے دیکھنا نقصان کی علامت ہے۔ اسی طرح سے اگر آپ خواب میں مکڑی دیکھتے ہیں یا مکڑی کا جالا دیکھتے ہیں تو یہ بھی آپ کو ایسی عورت کی طرف اشارہ کرتا ہے جو آپ پر جادو وغیرہ کروا رہی ہو، کیونکہ اس سے مراد کسی بننے کی مہارت سے مراد ہو سکتی ہے جو آپ پر جو ہے مسلسل جادو جو ہے وہ کروا رہی ہے۔ اور خواب میں مکڑی دیکھنا کمزور اور تھکا دینے والی آپ کی ایسی خصلت کی طرف بھی اشارہ کرتا ہے جو آپ کو کمزور کر رہی ہے اور اندر ہی اندر کھوکھلا کر رہی ہے۔ خواب میں جو مکڑی ہے وہ اس کی تعبیر بننے والا آدمی ہے جو آپ کی بیجا آپ کے ساتھ دشمنی جو ہے وہ اندر ہی اندر بن رہا ہے۔ مکڑی کا جالا دیکھنا کمزوری اور بزدلی کی علامت بھی ہے۔ اسی طرح سے اگر آپ خواب میں مکڑی کو چھت سے گرتا ہوا دیکھتے ہیں تو یہ بھی سختی آنے کی علامت ہے۔ تو اگر آپ یہ 5 خواب دیکھتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ پر سخت قسم کا جادو جو ہے وہ چل چکا ہے، اور آپ انشاءاللہ تعالی اگر سورۃ البقرہ کو 41 دن اپنے گھر میں 41 دن کم از کم 41 دن روزانہ صبح کے وقت میں اگر آپ اس کی تلاوت سن لیتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی 40 دن کے اندر اندر آپ کی وہ جادو رکاوٹ جو بھی آپ کا ہو وہ انشاءاللہ ختم ہوگی۔ آپ نے بلند آواز میں، اتنی بلند آواز کے پورے گھر میں آپ کے جو ہے وہ اس کی آواز پہنچ جائے۔ اگر آپ اپنے نام کے اعداد کے مطابق وظیفہ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں ہمارا لنک موجود ہے، وہاں پر آپ اولاد کا، بندش کا، محبت کا، جس بھی حوالے سے حاجت کا وظیفہ حاصل کرنا چاہتے ہیں آپ ہمارے اس لنک پر جا کر ہم سے وظیفہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔